बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, अगर आपकी उम्र भी 60 साल के करीब है और आपके हाथ पांव अक्सर ठंडे रहते हैं, सुन्न हो जाते हैं या चलते वक्त बोझ महसूस होता है, तो ये वीडियो आपके लिए बेहद ज़रूरी है, क्योंकि आज हम आपको वो बात बताने वाले हैं जो डॉक्टर्स आमतौर पर नहीं बताते, और यही वो खामोश वजह है जिसकी बिना पर हज़ारों लोगों के पाँव आहिस्ता आहिस्ता काम करना छोड़ देते हैं। हकीकत ये है कि 60 साल के बाद जिस्म नाइट्रिक ऑक्साइड बनाना तकरीबन 70% तक कम कर देता है। जब ये इंतहाई ज़रूरी और अहम केमिकल कम होता है तो खून का पैरों तक पहुंचना मुश्किल हो जाता है, जिसके नतीजे में कमजोरी, सुन्न होना और पैरों में ठंडक जैसे मसाइल पैदा होते हैं। लेकिन हैरानकुन बात यह है कि सिर्फ एक खास ड्रिंक ऐसा है जो चंद ही घंटों में रगों को खोलना शुरू कर देता है। ना कोई इंजेक्शन, ना कोई दवा, बल्कि एक सादा सी चीज जो ऐन मुमकिन है आपके किचन में मौजूद होगी। आज की इस वीडियो में हम आपको 5 ऐसे बेहतरीन ड्रिंक्स के बारे में बता रहे हैं जो वाकई बहुत ही ज्यादा फायदेमंद हैं, और वीडियो के लास्ट में जो आखिरी ड्रिंक हम आपको बताएंगे वो तकरीबन 30% तक आपकी शरियानों को खोलकर आपके पैरों को दोबारा जिंदा कर सकता है। तो चलिए जानते हैं इन 5 खास मशरूबात के बारे में मुकम्मल डिटेल। लेकिन वीडियो की डिटेल शुरू करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को अभी से लाइक कर दें, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो अभी चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लें। नंबर 1, ग्रीन टी यानी सब्ज चाय। दोस्तों, सब्ज चाय अक्सर लोगों को एक आम सी चाय लगती है, लेकिन हकीकत में ये कुदरती एंटीऑक्सीडेंट्स और फ्लेवोनाइड से भरपूर होती है जो आहिस्ता आहिस्ता खून की रवानी को बेहतर बनाते हैं। ग्रीन टी रगों को नरम रखती है और ऑक्सीडेशन की वजह से होने वाले नुकसान को कम करती है, जिससे आपकी रगें ज़्यादा अरसे तक सेहतमंद रहती हैं। लेकिन यहाँ एक अहम बात समझना ज़रूरी है, अगर ग्रीन टी को ज़्यादा उबाल लिया जाए या गलत तरीके से तैयार किया जाए तो इसके फ़वाइद कम हो जाते हैं। इसी तरह बहुत से लोग सिर्फ जायके के लिए इसमें चीनी या कोई मीठा शामिल कर लेते हैं, जिससे शुगर लेवल बढ़ जाता है और इसके फ़वाइद कम हो जाते हैं। अगर ग्रीन टी को सही तरीके से दिन में 2 से 3 मरतबा पिया जाए तो ये रगों को खोलने में मदद देती है, जिससे खून का बहाव बेहतर होता है और आपके पाँव में हल्की सी गर्माहट आना शुरू हो जाती है। साथ ही थकावट में भी वाज़ेह कमी नजर आना शुरू हो जाती है। अगरचे ग्रीन टी दूसरे ताकतवर कुदरती ड्रिंक्स की तरह फौरी और तेज असर नहीं दिखाती, लेकिन बाकायदा इस्तेमाल की सूरत में ये लॉन्ग टर्म में ब्लड फ्लो को सपोर्ट करती है और ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस को नुमायां हद तक कम करती है। ताहम ज्यादा ताकतवर और तेज असर करने वाले ड्रिंक्स के बारे में आगे हम आपको बताने वाले हैं। नंबर 2, पानी। दोस्तों, पानी अक्सर लोगों को सबसे सादा और बुनियादी चीज लगती है, लेकिन खून के बहाव के मामले में लोग इसे बहुत कम अहमियत देते हैं। हकीकत यह है कि इंसानी जिस्म का तकरीबन 55 से 60% हिस्सा पानी पर मुश्तमिल होता है। जब आप मुनासिब मिकदार में पानी नहीं पीते तो आपका खून गाढ़ा हो जाता है, रगों में इसकी रवानी मुश्किल हो जाती है और इसके नतीजे में आपके हाथ पांव ठंडे पड़ने लगते हैं। साथ ही चलने में बोझ और भारीपन महसूस होता है। ज्यादातर लोग इसे उम्र का तकाजा समझ लेते हैं, हालांकि असल मसला पानी की कमी और खून की दुरुस्त रवानी ना होना है। पानी खून को पतला रखकर रगों में स्मूथ फ्लो को बरकरार रखता है, ऑक्सीजन और ग़िज़ाई अज्जा को पैरों तक पहुंचाने में मदद देता है और दिल पर इजाफी बोझ नहीं पड़ने देता। लेकिन यहाँ पर एक बड़ी गलतफहमी को समझना ज़रूरी है। पानी अकेला नाइट्रिक ऑक्साइड को नहीं बढ़ाता और न ही रगों को मुस्तकिल तौर पर खोलता है, इसीलिए इसका फ़ायदा महदूद होता है, जो अमूमन सिर्फ 5 से 8% तक होता है। अक्सर लोग पानी तब पीते हैं जब शदीद प्यास लगती है या फिर एक ही वक्त में बहुत ज़्यादा पानी पी लेते हैं, जिससे न सिर्फ इसके जज्ब होने की सलाहियत मुतासिर होती है बल्कि आपकी नींद पर भी मनफी असर पड़ता है। इसके बरक्स बेहतरीन तरीका ये है कि दिन भर वक्फे वक्फे से छोटे छोटे घूंट लिया करें। सुबह उठते ही 1 गिलास पानी ज़रूर पिया जाए और कोशिश करें बहुत ज़्यादा ठंडा पानी पीने से गुरेज करें। दोस्तों, पानी जिस्म के लिए एक बुनियादी ज़रूरत है, लेकिन ये मुकम्मल हल नहीं है। सिर्फ पानी पीने से पाँव की ठंडक और झुनझुनाहट मुकम्मल तौर पर ख़त्म नहीं होती। ताहम जब पानी के साथ सही कुदरती ड्रिंक्स शामिल किए जाएं तो जिस्म वाकई मस्बत रद्द-ए-अमल देता है और खून का बहाव बेहतर होना शुरू हो जाता है। नंबर 3, अनार का जूस। दोस्तों, अनार का रस एक कुदरती और कदीम ज़माने से मशहूर ड्रिंक है जो नाइट्रिक ऑक्साइड को बढ़ाने में मदद देता है और रगों को नरम करके खून के बहाव को बेहतर बनाता है। अनार में कुदरती एंटीऑक्सीडेंट्स, पॉलीफेनोल्स और नेचुरल नाइट्रेट्स पाए जाते हैं जो रगों के अंदर होने वाली सूजन और ब्लॉकेज को कम करते हैं और खून की नालियों में कुदरती लचक को बरकरार रखते हैं। रिसर्च के मुताबिक रोजाना अनार का रस पीने से खून के बहाव में नुमाया बेहतरी आती है, ब्लड प्रेशर में कमी वाक़ई होती है और रगों की सख्ती कम होने लगती है, जिसके नतीजे में पैरों में थकावट, झंझनाहट और बोझपन का एहसास कम महसूस होता है। मजीद ये कि अनार का रस दिल की मजमूई सेहत को भी सपोर्ट करता है
اور لمبے عرصے میں سرکولیشن کو مستحکم رکھنے میں مدد دیتا ہے۔ باقاعدہ اور متوازن استعمال کرنے سے رگوں کے اندر فری ریڈیکلز کا اثر کم ہوتا ہے، جس سے خون کی روانی قدرتی طور پر بہتر رہتی ہے۔ لیکن یہاں ایک بڑی غلطی جو اکثر لوگ کرتے ہیں وہ بازار میں ملنے والا پیکڈ انار کا جوس استعمال کرتے ہیں، جو عموماً زیادہ میٹھا، مہنگا اور غیر صحت بخش ہوتا ہے، جس میں شامل اضافی شوگر خون کی گردش پر اضافی بوجھ ڈالتی ہے اور انار کے فائدوں کو کم کر دیتی ہے۔ اس لیے بہترین طریقہ یہ ہے کہ فریش انار کا رس یا بہت کم چینی والا خالص نیچرل انار کا جوس استعمال کیا جائے تاکہ اس سے زیادہ فوائد حاصل ہو سکیں۔ نمبر 4، تربوز کا رس۔ دوستو، تربوز کا رس ایل سٹرولین سے بھرپور ہوتا ہے، جو جسم میں نائٹرک آکسائڈ کو بڑھاتا ہے اور رگوں کو کھول کر خون کے بہاؤ کو بہتر بناتا ہے۔ صرف ایک گلاس تربوز کے رس سے تقریباً 1000 ملی گرام تک ایل سٹرولین حاصل ہوتا ہے، جس کے استعمال سے 3 گھنٹوں کے اندر پاؤں میں ہلکی گرماہٹ محسوس ہونا شروع ہو جاتی ہے اور ایک ہفتے کے اندر تھکاوٹ اور بوجھ میں واضح کمی آتی ہے۔ گلائسیمک لوڈ کم ہونے کی وجہ سے یہ رس نسبتاً محفوظ اور پاورفل سمجھا جاتا ہے، خاص طور پر ان افراد کے لیے جو شوگر لیول کے بارے میں محتاط رہتے ہیں۔ مزید یہ کہ تربوز میں موجود قدرتی پانی جسم کو ہائیڈریٹ رکھتا ہے، جس سے خون گاڑھا ہونے کے امکانات کم ہو جاتے ہیں اور سرکولیشن مزید بہتر ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ تربوز کا رس گرمی کے موسم میں دل اور رگوں پر اضافی دباؤ کو کم کرنے میں بھی مدد دیتا ہے، جس سے مجموعی جسمانی کمزوری میں کمی آتی ہے۔ باقاعدہ مگر متوازن استعمال سے رگوں کی قدرتی لچک برقرار رہتی ہے اور خون کا بہاؤ سپورٹ ہوتا ہے۔ البتہ یہ رس ہر موسم میں دستیاب نہیں ہوتا اور روزانہ فریش بنا کر پینا بھی ہر کسی کے لیے آسان نہیں ہوتا، لیکن اس کے باوجود یہ ایک نہایت مفید اور مؤثر قدرتی ڈرنک ہے۔ نمبر 5، چقندر کا جوس۔ دوستو، چقندر کا رس تمام ڈرنکس کا بادشاہ ہے اور سرکولیشن کے لیے سب سے پاورفل اور بہترین آپشن ہے۔ اس میں نائٹریٹ سب سے زیادہ ہوتے ہیں، جو جسم میں جا کر سیدھا نائٹرک آکسائڈ میں تبدیل ہوتے ہیں، رگوں کو کھولتے ہیں اور خون کے بہاؤ کو 2 سے 3 گھنٹوں کے اندر 30 سے 50% تک بہتر بنا دیتے ہیں۔ ریسرچ کے مطابق چقندر کا جوس چند ہی دنوں میں پاؤں کے درد، سنپن اور تنگی کو بہت حد تک کم کر دیتا ہے۔ یہ چلنے اور ایکسرسائز کرنے کی طاقت کو بڑھاتا ہے اور رگوں کو لچکدار اور صحت مند رکھتا ہے۔ صبح خالی پیٹ پینا سب سے بہتر ہے تاکہ جسم اس سے زیادہ فوائد حاصل کر سکے۔ چقندر کا جوس ذائقے میں تھوڑا میٹھی جیسا لگتا ہے اور اس کے استعمال سے کچھ لوگوں کا پیشاب گلابی رنگ اختیار کر سکتا ہے، جو بالکل نارمل ہے۔ لیکن اگر آپ کو گردوں میں پتھری کا مسئلہ ہو تو اس کے پینے سے پہلے ڈاکٹر سے مشورہ ضرور کریں۔ چقندر کا جوس نہ صرف رگوں کو کھولتا ہے بلکہ پیروں کو زندہ، گرم اور طاقتور بناتا ہے، گرنے کے خطرے کو کم کرتا ہے اور جسمانی توانائی کو بڑھاتا ہے۔ یہ ایک قدرتی، پاورفل اور سرکولیشن کا الٹیمیٹ حل ہے، بس تھوڑی سی قدرتی عادت اور مستقل مزاجی کی ضرورت ہے۔ دوستو، ان ڈرنکس کے ساتھ ساتھ چھوٹی چھوٹی چیزیں جیسے دن بھر اچھا کھانا، جسم کو ہائیڈریٹ رکھنا اور باقاعدگی سے ہلکی پھلکی ایکسرسائز اور واک کرنا آپ کے پیروں اور رگوں کو دوبارہ زندہ کر سکتی ہے۔ یاد رکھیں، صحت ایک سرمایہ کاری ہے، صرف مینٹیننس نہیں ہے۔ اگر آج سے آپ اپنی رگوں اور خون کے بہاؤ کا خیال رکھیں تو نہ صرف آپ کا جسم ایکٹیو رہے گا بلکہ زندگی کے ہر لمحے کو زیادہ خوشگوار، پرسکون اور توانائی سے بھرپور بھی بنایا جا سکتا ہے۔ مزید یہ کہ ان ڈرنکس کے باقاعدگی سے استعمال سے پیروں کے ساتھ ساتھ آپ کے دل کی مجموعی صحت بھی بہتر ہوتی ہے اور تھکن اور سوجن میں کمی آتی ہے اور ورزش یا روزمرہ کی سرگرمیاں آسان محسوس ہونے لگتی ہیں۔ دوستو، یہ چھوٹے چھوٹے اقدام آپ کے جسمانی معیار زندگی کو نمایاں طور پر بڑھا سکتے ہیں۔ اپنی صحت کو ترجیح دیں، اپنے پیروں کو طاقت اور کمفرٹ دیں اور ہر دن کو فل انرجی، اعتماد اور خوشحالی کے ساتھ جئیں۔ امید ہے ہماری آج کی ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں کسی نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ و نگہبان۔